अस्सलामु अलैकुम, मैं हूं तहमीना शेख। अफसोसनाक खबर डॉक्टर शाहिद सदीक के मुतालिक जो आपको दी गई थी उसका ड्रॉप सीन सामने आ गया है। सगा बेटा कातिल कैसे हो सकता है, एक अनोखी मंतक। आप सब ये डिटेल्स सुनकर परेशान और हैरान हो जाएंगे कि क्या वाकई सगा बेटा कातिल हो सकता है, ये कैसे मुमकिन है। वो बेटा तो रो रो के चीख रहा है, वो बेटा तो रो रो के ये बात कर रहा है कि मैं यतीम हो गया, फिर कैसे? दिल और जहन मानता नहीं है। इस बेटे ने बाप का रो रो के जनाजा पढ़ाया और मीडिया टॉक भी की। डिटेल्स की तरफ आते हैं, ड्रॉप सीन क्या है और कैसे हुआ। जुमा वाले दिन डॉक्टर साहब को फायरिंग करके कत्ल किया गया। अब हम मॉर्निंग से डिटेल के साथ इस पर हम बात करते हैं कि सुबह 9:30 बजे डॉक्टर साहब घर से निकले और यह दिन था फ्राइडे यानी जुमे का। घर से निकले और सीधा गाड़ी पर गए बैंक जाकर डॉक्टर साहब ने अपना एटीएम यूज किया और एटीएम के जरिए से पैसे निकलवाए। जो पैसे निकलवाए वो पैसे लेकर वापस गाड़ी में आए और गाड़ी में बैठ के मुस्तहकीन में वो पैसे बांटे, अल्लाह की राह में वो पैसे बांटे। अच्छा जी, फिर उसके बाद क्या किया? मुस्तहकीन में पैसे बांटने के बाद डॉक्टर साहब वापस अपने घर तशरीफ ले आए। अपने घर पर आ गए। चूंकि ये रैकी, ये मुखबरी कहां से हो रही थी? घर के अंदर से हो रही थी, इसलिए डॉक्टर साहब की एक एक पल की खबर आगे कातिलों को, शूटर्स को पहुंच रही थी। डॉक्टर साहब के 2 बेटे हैं। बड़े बेटे का नाम कयूम है जो कि कातिल है, मुलजिम है, और छोटे बेटे का नाम तैमूर है जो कि उस दिन डॉक्टर साहब के साथ भी गया था। जो बेटा साथ में आप लोग खबरों में देख रहे हैं वो बेटा साथ गया था। अच्छा, हुआ क्या? तैमूर जो है वो जाहिर अपने वालिद के साथ गया, जुमा की नमाज पढ़ी मस्जिद में, नमाज अदा की और नमाज अदा करने के बाद गाड़ी की तरफ वापस आ रहे थे कि डॉक्टर साहब के ऊपर फायरिंग हो गई और तैमूर जो है वो खुश नसीब बच गया, उसको कोई मसला नहीं हुआ, कोई फायर नहीं लगा और उसकी जिंदगी लंबी थी तो बच गई। पुलिस ने जब इस सारे काम पर रैकी की, इन्वेस्टिगेशंस की, लोकेशंस निकलवाई, सीसीटीवी फुटेज निकलवाई, तो हुआ क्या? कुछ इस तरह की डिटेल सामने आई है कि एक ऑल्टो जो सुबह 9 बजे से डॉक्टर साहब की रैकी कर रही थी कि डॉक्टर साहब की गाड़ी कहां जाती है, कहां रुकती है, क्या करती है, क्या सिलसिला है, वो ऑल्टो पीछा कर रही थी डॉक्टर साहब का सुबह 9 बजे से और डॉक्टर साहब घर से निकले थे 9:30 बजे। सीएम ने इस बात का नोटिस लिया, सीएम को पहुंचा कि इस तरह से डॉक्टर शाहिद सदीक को कत्ल कर दिया गया है, तो उन्होंने कहा कि मुझे मुलजिमान अरेस्ट चाहिए, ये मामला क्या है। जब सीएम ने नोटिस लिया तो जाहिर है पुलिस जो है वो ऑलरेडी काम कर रही थी, मजीद तेजी के साथ उन्होंने काम शुरू किया और सीसीटीवी फुटेज सामने आ गई। अच्छा, जब बेटे की स्टेटमेंट के हवाले से हम बात करते हैं तो उन्होंने, यानी कि जो बेटा मुलजिम है, कयूम है, बड़ा बेटा है, पुलिस ने जब इससे पूछगिछ शुरू की, इन्वेस्टिगेशन का आगाज किया, तो इस बेटे ने बताया कि मैं पसंद की शादी करना चाहता था, मेरे वालिद साहब इस रिश्ते में, इस शादी में एग्री नहीं थे और वो ये कहते थे कि ये शादी नहीं करनी, मैं इसमें एग्री नहीं हूं। मुझे इस बात का बहुत ज्यादा रंज था, बहुत तकलीफ थी, इस वजह से मैंने ये काम कर दिया कि चलो मामला भी साफ हो जाएगा और मैं अपनी पसंद की शादी भी कर लूंगा। और इसके साथ साथ आप लोगों को ये भी बताऊं कि जहां पर पसंद की शादी से इनकार पर बाप ने ये कहा कि यहां पर शादी नहीं करनी, तो ये बगावत कर सकता था, ये घर से जाके अलहदा शादी कर सकता था। फिर बाप को मरवाने की क्या जरूरत थी? बाप को मरवाने की जरूरत इसलिए इस लड़के ने महसूस की कि अगर मैं यहां से चले जाऊंगा तो जायदाद और पैसा जो है वो मुझे नहीं मिलेगा, इस वजह से इसने बाप की सुपारी दे डाली अपनी पसंद की शादी के लिए और इस जायदाद के लिए। इसी लड़के ने ये सारा मामला कि जब बाप ने रिश्ते से इनकार किया तो अपने दोस्त के पास गया और दोस्त के पास जाके उसने मशवरा किया कि यार अब्बू ने तो ऐसे ऐसे जवाब दे दिया, अब मुझे बताओ क्या करें, मैंने तो शादी करनी है तो इसी लड़की से करनी है। अब दोस्त ने मशवरा दिया, गेम डाली, सब कुछ समझाया और मामला सेटल हुआ 5 करोड़ रुपए में। यानी बाप को कत्ल करवाने की जो सुपारी रखी गई वो 5 करोड़ रुपए रखी गई। 5 करोड़ लगेगा, अब्बा जी तुम्हारे साइड पे हो जाएंगे, मैं तुम्हारे साथ हूं, सब कुछ अरेंज हो जाएगा। डन, गेम डन हो गई, डील डन हो गई बाप की।
اس کے بعد 30 لاکھ रुपए ایڈوانس میں دیے قیوم نے کہ یہ ایڈوانس آ گیا, جب ابا جی کو مار دو گے تو باقی کی جو رقم رہ گئی ہے تمہاری وہ بھی میں تمہیں پے کر دوں گا. ابا جی کو فائر مار دیے گئے, ایف آئی آر درج ہو گئی, اور ایف آئی آر کے مطابق آپ کو بتاؤں کہ کوئی 1 یا 2 فائر نہیں مارے گئے, پورے 16 فائر مارے گئے ہیں تاکہ کسی طرح سے بچ نہ پائے. آپ کو یاد ہوگا اپنے لاسٹ ولاگ میں نے آپ کو بتایا تھا کہ اس سے پہلے بھی 5 سے 6 ماہ پہلے بھی ایک باقاعدہ طور پر ڈاکٹر شاہد پر حملہ کروایا گیا تھا. وہ حملہ بھی اسی بیٹے نے کروایا تھا, اور اس ٹائم اس حملے کی, اس فائرنگ کی, اس ساری پلاننگ کی جو قیمت رکھی گئی تھی وہ 50 لاکھ रुपए رکھی گئی تھی. لیکن اللہ تعالیٰ نے ڈاکٹر شاہد صدیق کی اس ٹائم زندگی رکھی تھی تو وہ 50 لاکھ جو گئے سو گئے, لیکن ڈاکٹر شاہد صدیق کو کوئی فائر نہ لگا اور ان کی زندگی بچ گئی. اس مرتبہ ڈاکٹر صاحب کو 16 فائر لگے اور وہ فوت ہو گئے, ڈیتھ ہو گئی ان کی. اچھا, یہ سارے کا سارا وقوع ہے. پولیس نے ملزم کو گرفتار کر لیا, نہ صرف ملزم کو, قیوم کو, بلکہ اس کے ساتھی دوست کو بھی گرفتار کر لیا. اب میں تھوڑی سی اداکاری کے حوالے سے بات کرنا چاہتی ہوں کہ یہ بیٹا قیوم جو ہے, یہ ایک, میں یہ کہتی ہوں کہ ڈاکٹر صاحب تو اتنے قابل ڈاکٹر تھے, اتنے قابل بزنس مین تھے, مستحقین میں پیسے بانٹنے والے, خدا خوفی رکھنے والے, اللہ توبہ کرنے والے. نہ جانے یہ بچہ کس پر چلا گیا. ایسی اداکاری اس لڑکے نے کی ہے, ایسی اداکاری اس لڑکے نے کی ہے کہ جس دن ڈیتھ ہوئی ہے ڈاکٹر صاحب کی, ظاہر ہے میڈیا والے وہاں اکٹھے ہوئے, تمام لوگ وہاں پر آئے, تو وہاں پر ہمارے کچھ صحافی بھائیوں نے اس لڑکے کا انٹرویو بھی لیا. تو قیوم نے انتہائی اداکاری کے ساتھ, انتہائی ڈائیلاگ کو استعمال کرتے ہوئے کہا کہ میں تو یتیم ہو گیا ہوں, اب مجھے بتائیں کہ ہمارے سر پر سایہ کس کا ہے. اتنا بڑا بوجھ ابو ڈال گئے ہیں میرے کندھوں پر, میں چونکہ بڑا بیٹا ہوں, مجھے نہیں سمجھ آتا کہ میں اس بوجھ کو کیسے سنبھالوں گا. اور اس کے ساتھ ساتھ میڈیا والوں نے پوچھا کہ یہ تمہیں کیا لگتا ہے کس نے قتل کر دیا, یہ کہانی کیا ہے. تو ایک اور کہانی سامنے رکھ دی. یہ کہا کہ میرے والد صاحب چونکہ پی ٹی آئی کے فاؤنڈر ممبرز میں سے ایک ممبر تھے, تو دھمکیاں آ رہی تھیں کہ اس پارٹی کو تم چھوڑ دو, جو کہ بابا آلریڈی چھوڑ چکے تھے 9 مئی کے واقعات کے بعد. لیکن ان دھمکیوں کی وجہ سے مجھے ایسا لگتا ہے کہ شاید کوئی سیاسی قتل ہے جو کیا گیا ہے. یہ انٹرویو دیا ہے قیوم نے میڈیا والوں کو. میں حیران اور پریشان ہوں کہ ہو کیا رہا ہے. اچھا, آپ لوگوں کو یہ بھی بتاتی چلوں کہ قیوم جو ہے, جو قاتل ہے, اس نے اپنے والد صاحب کا نماز جنازہ خود پڑھایا ہے, خود انتظامات کیے ہیں. اور جب ظاہرہ نماز جنازہ ہو رہا تھا, اور نماز جنازہ ہونے کے بعد جب لوگ آتے ہیں آپ کو تسلیاں دیتے ہیں, رشتہ دار, دوست احباب, محلے دار, سوسائٹی والے, تو اس ٹائم یہ لڑکا زور زور سے چیخیں مار رہا تھا, آہو بکا کر رہا تھا کہ اب ہمارا کیا بنے گا, میرا والد اس دنیا سے چلا گیا, میں یتیم ہو گیا, میرا کیا بنے گا. ایک ہی گھر, وہی باپ جس نے انگلی پکڑ کر چلنا سکھایا. ظاہر ہے باپ اتنا قابل ڈاکٹر ہے تو بچے کو بھی اچھی تربیت بھی دی ہوگی, سب کچھ دکھایا ہو گیا, لیکن ایک لڑکی اور ایک پیسوں کے اوپر آ کے سکے باپ کو قتل کر دیا, یہ کیسے ممکن ہے. تو خدا کا واسطہ ہے, میں پھر سے یہی کہوں گی, میں بھی, میری بات سے آپ تمام لوگ ایگری نہ ہوں, کچھ لوگ ایگری ہوں, لیکن میں اپنا میسج ضرور دوں گی کہ آپ کے پاس جتنا بھی پیسہ ہے, جو بھی ہے, اپنی اولاد کو اس کا رازدان نہ بنائیں. آج جو یہ قتل ہوا, اگر لڑکی سے ایگری نہیں تھے والد صاحب شادی کرنے کے لیے, آپ بغاوت کر سکتے تھے, آپ گھر سے علیحدہ رہ کے شادی کر سکتے تھے. قتل کروانا کیوں ضروری تھا؟ کیونکہ آپ کے دل میں یہ تھا کہ باپ کی تو ٹھیک ٹھاک جائیداد ہے, اگر میں گھر سے چلا جاؤں گا, علیحدگی ہوگی, ناراضگی ہوگی, تو جائیداد کس کو ملے گی. مجھے ایسا لگتا ہے کچھ ایسا معاملہ تھا. تو اپنے اولاد کو اپنا رازدان نہ بنائیں. تھینک یو.